मेरा नाम आगा ताहिर, मेरे साथ जो मौजूद हैं ये प्रोफेसर आरिफ चौधरी साहब हैं, मेरे साथ मैडम सादिया जावेद हैं और मदीहा। हम सब के जो टाइटल्स हैं यहाँ, हम सब लोग पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के ज़ाहिर है जॉब करते हैं यहाँ पे। मैं एज ए डायरेक्टर कॉलेजेस काम कर रहा हूँ। आरिफ चौधरी साहब भी डायरेक्टर कॉलेजेस लाहौर के तौर पे काम कर रहे हैं। मैडम सादिया जावेद प्रिंसिपल कैंपस 10 हैं और मैडम मदीहा जो हैं ये हमारी मीडिया कोऑर्डिनेशन की हेड। सबसे पहली बात कि आज हम जिस सिलसिले के लिए यहाँ मौजूद हैं इसमें पर्टिकुलरली पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस का जिक्र है, लेकिन इन जनरल ये हम सबका इशू है, पूरे शहर का इशू है। आज पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के बच्चे ही नहीं क्लासों से बाहर हैं। अगर गौर किया जाए तो आज कल परसों जितने दिन गुजरे हैं हमने देखा कि मुख्तलिफ कॉलेजेस से तलबा और तालबात अपने तालीमी सिलसिले को मुनक़ते करके आए। तो हम अपने नौजवानों को, हम ये सारे हमारे स्टूडेंट्स हैं, इस कॉलेज के हों उस कॉलेज के हों, हम टीचर्स हैं, हमारा पैगम्बराना पेशा है। हम कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि कोई भी तालीमी सिलसिला रुक सके, कोई भी कारोबारी सिलसिला, कोई भी तालीमी सिलसिला हमारे मुल्क को नुकसान पहुंचाता है अगर उसमें रुकावट आ जाए, अगर उसमें खलल आ जाए। आज का दौर मेरे से बहुत बेहतर मीडिया को, सोशल मीडिया को, चीज़ों को आप अंडरस्टैंड कर, आप सब एक मुस्बत राय के साथ, एक मुस्बत तरीके से यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं ताकि आप हमारी बात सुन सकें। मेरा ख्याल है बहुत सारे वाक़यात को, बहुत सारी चीज़ों को हम इतना दोहराने से बेहतर है कि हम जल्दी आपके साथ कांटेक्ट करके सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करें। लेकिन मैं फिर भी बात का आगाज़ करने के लिए आपसे ये गुजारिश करूँगा कि जैसे ही हमारे नोटिस में ये बात आई 12 अक्टूबर को, हमने इस पर फौरी तौर पर तहकीक शुरू कर, क्योंकि हम ये समझते हैं कि हमारा पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस का सेटअप जिसमें 6 लाख के करीब तलबा और तालबा ज़ेर तालीम हैं, कोई भी खुदा न खास्ता हादसा हो सकता है, कोई गफलत हो सकती है, हम इस चीज़ से इनकार कभी भी नहीं करते। लेकिन हमारा रद्द अमल ऐसा नहीं है कि गफलत करने वाला या कोई भी ऐसा मुजरिम मुल्जिम हम उसकी साइड पर किसी वजह से खड़े हो जाए। हम कब तक छुपाएंगे? चीज़ तो आश्कार होनी है, सच्चाई ने तो सामने आना, हम नहीं छुपा सकते। शायद आप सब की तरह हम लोग भी वक्त के और बातों के बहुत पाबंद हैं, क्योंकि हमने अपने यूथ का, अपने बच्चों का क्लासेस में सामना करना होता है। अगर 8 बजे क्लास है तो हमारी कोशिश होती है 8 बजे ही पहुंचें। किताबों में जो बातें लिखी होती हैं, किताबी बहुत अच्छी बातें हैं, किताबें हम लोग भी पढ़ते हैं। हम कोशिश करते हैं कि हमारा रोल मॉडल क्लासरूम में जब हम प्लेटफॉर्म पे मौजूद हों तो वैसा ही बन जाए कि बच्चे हमारी तकलीद करें, हमारी मिसालें। अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की एक 4 दहाइयों की हिस्ट्री है। बहुत से यहाँ से फारिगुल तहसील तलबा और तालबात आज बहुत से अच्छे ओहदों पर फाइज भी हैं, अच्छे बिजनेसमैन भी हैं, मुल्क में, मुल्क से बाहर काम कर रहे हैं, और उनको भी इस बात पे फ़ख्र भी होता है कि उनके टीचर्स ने, पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस उन्हें पढ़ाया, अच्छी तरबियत। और ये जितने भी आज अच्छे ओहदों पे फाइज लोग होंगे या किसी ना किसी तरह से पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में किसी ना किसी स्कॉलरशिप के तहत भी पढ़े। हमारी क्लासेस के अंदर कोई ऐसी तखसीस नहीं होती कि ये बच्चा फ्री पढ़ रहा है, ये बच्चा फुल फीस देके पढ़ रहा है, ये इतनी फीस। सबके साथ एक जैसा ट्रीटमेंट जो है वो किया जा रहा है। हमें एजुकेशन डिपार्टमेंट अलाउ ही नहीं करता कि हम बॉयज़ एंड गर्ल्स की मिक्सिंग कर लें इंटरमीडिएट के लेवल के ऊपर। हमारी रजिस्ट्रेशन ही तब होती हैं जब बॉयज़ एंड गर्ल्स अलग-अलग होते हैं। सिर्फ अंडर ग्रेजुएट लेवल पर क्लासेस कॉमन होती हैं, अदरवाइज बॉयज़ एंड गर्ल्स अलग-अलग कैंप्स। तो जैसे ही हमें 12 अक्टूबर को इस बात के बारे में इल्म हुआ, हमने अपनी फौरी तहकीक शुरू कर दी। हमने अपने, जाहिर है हमारे CCTV कैमरास का एक मरबूत निज़ाम है, सिस्टम है, हमने उसके तहत सारी चीज़ों को चेक किया गया, देखा गया। पुलिस से रब्ता हुआ, पुलिस वाले सोशल मीडिया की कैंपेन देखे खुद हमसे रब्ते में आ, उन्होंने भी हमसे सारी कैमरास वगैरह देखे, अच्छी तरह से तसल्ली की, और फिर वो सारी कैमरास, रिकॉर्डिंग इक्विपमेंट वो अपने साथ ले गए और आज तक उन्हीं की कस्टडी में है, आज तक उन्हीं के पास। हमसे बहुत सारे सवाल होते हैं, जी कैमरास की रिकॉर्डिंग दिखाएं, कराएं, तो हम एक्सेस रखेंगे तो आपको ज़रूर दिखा देंगे। बाकी पुलिस के पास वो तमाम चीज़ें मौजूद हैं। देखिए आज के इस एडवांस दौर के अंदर फोरेंसिक लैब्स हैं, आप अच्छी तरह से तजज़िया कर सकते हैं कि किस चीज़ को डिलीट किया गया, कितना ब्रेक आ रहा है, कॉन्टीन्यूटी है उसके अंदर, सब चीज़ें समझ आ जाए, सब चीज़ें क्लैरिटी में। हद मुमकिन कोशिश की हमने कि हम पहुँचें सोशल मीडिया की, जैसे जैसे हमें चीज़ें पता लग रही थी। इतने सारे तो नाम थे गर्ल्स के कि ये वाली है, ये वाली है, इसने ऐसे किया, उसने ऐसे किया, लेकिन हमें कुछ भी ऐसा नहीं मिल सका। हमने
رابطے کیے، نیکسٹ ڈے ہم نے جو گرلز ایبسینٹ تھی ان کے گھروں میں رابطے کیے، لیکن نہیں. بہت سارے ویڈیوز میں آپ نے بھی چیزیں دیکھی ہوں گی کہ گرلز یا لوگ کلیم کر رہے ہیں، بچے کلیم کر رہے ہیں کہ میری کلاس فیلو تھی، میری یہ تھی. اور مجھے افسوس ہے کہ اگر اس کی کلاس فیلو تھی، اس کی دوست تھی، اس نے اس کو دیکھا تھا، تو ہمیں لے جائے، اس کے گھر لے جائے، ہمیں اس کے محلے میں لے جائے، کوئی تو ہو. جب وہیں پہ وہی کھڑی ہو کے کوئی یہ بیان دیتی ہے، اسٹوڈنٹ ہماری ہو کسی اور کے، سب بچے، تمام اداروں کے بچے ہمارے بچے ہیں. ہم یہ نہیں سمجھتے، ہم کوئی تخصیص نہیں کر رہے، تمام بچوں کے ایموشنز ظاہر ہے بڑے اوپر آئے. ہم لوگ بھی اتنے ہی غصے میں تھے فرسٹ ڈے جب ہمیں یہ بات پتہ ہے، ہم اسے ٹالریٹ نہیں کر سکتے. لیکن اگر کسی نے یہ بیان دینا ہے کہ یہ بچی ہے، وہ بچی ہے، اس طرح ہے، اس طرح ہوا، تو ہمیں لے جائیں، چلیں، ہم چلتے ہیں اس کے ساتھ. اسی دن اس کے بعد جب جیسی پولیس نے اس گارڈ کا ہمیں نام بھی شیئر کیا، بتایا کہ یہ اون نامی شخص ہے جس کے ساتھ یہ واقعہ منسوخ کیا جا رہا ہے، اس کے ساتھ اور بھی جتنے ایکس وائی زیڈ انہوں نے ہمارے گارڈز یا آفس بوائز اسٹاف کو کہا، سب ان کے لیے حاضر تھے، چلے گئے ان کے ساتھ. اون اپنی چھٹی کاٹنے کے لیے، یا اس دن وہ کیونکہ سنڈے بھی تھا تو وہ نہیں تھا وہاں موجود، اس کو کال کی میڈم نے کی، میرا خیال تو وائس پرنسپل نے کی، تو فوراً اس نے ان کا فون بھی پک کیا، اور اس کے بعد پھر وہاں سے چل بھی پڑا، اور پولیس نے اسے اپنی حراست میں لے لیا. ان کی اپنی تحویل میں پولیس کی، اس سے بھی انٹاروگیشن جو ہے وہ جاری ہے. تو ان تمام چیزوں کا، سوشل میڈیا پہ آنے والی تمام چیزوں کے اندر اتنا تضاد ہے، اتنے کانفلکٹس ہیں اس کے اندر، اتنی باتوں کی بعض سے بات انہوں نے نکالی ہوئی ہے، میں نے یہ دیکھا، میں نے وہ کیا، میں نے اس طرح تھا. کوئی مناہل نام کبھی سامنے آ جاتا ہے، کبھی ایزا نام سامنے آ جاتا ہے، کبھی ایکس وائی زیڈ، جتنے بھی نام آ رہے ہیں ہم اپنی سسٹم میں سرچ کرتے ہیں، ان سے رابطہ کرتے ہیں، اور الحمدللہ تمام گرلز جو ہیں. تو آج تک بھی ہم اس جستجو میں ہیں. ہمارے پاس اگر ہم اپنے الومنائے دیکھیں تو ہمارے پاس تقریباً 14 لاکھ خواتین جو ہیں وہ پڑھ چکا، اب تو خاتون بھی بن گئی، پڑھ کے جا چکی ہیں یہاں سے. ہم جتنی رسپیکٹ یہاں دیتے ہیں، ہم کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ میں بچوں سے جب ہم ایڈریس کرتے ہیں ہم ایک فیملی کی طرح ایڈریس کرتے ہیں. ہمارے ٹیچر سے، آپ کے بھی بہت سارے جاننے والوں کا کوئی نہ کوئی پنجاب گروپ میں ہوگا، آپ پوچھیں ان سے کہ ہم کتنی رسپیکٹ سے پیش آتے ہیں، ہم کتنی عزت کرتے ہیں. ہوتے ہیں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں، ہمیں بھی جب تھوڑی سی بھی کوئی ایسی بھنک ہوتی ہے کہ یہ شخص یا اسٹاف ممبر صحیح نہیں ہے، تو ہم کبھی بھی ٹالریٹ نہیں. ہم جتنے بچوں کی کیئر جیسے لڑکوں کی کرتے ہیں، اس سے کئی گنا زیادہ ہم اپنی گرل اسٹوڈنٹس کی اور فیمیل اسٹاف کی، لیڈی اسٹاف قدر کرتے. تو ہم اسی جستجو میں ہیں، آپ ہمارا ساتھ دیں. ہم شہر کے تمام انسٹیٹیوشنز کے اندر تعلیمی سرگرمیوں کو بلا تعطل جاری رکھنا چاہتے ہیں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے نوجوان بچے بچیاں سڑکوں پہ پھریں، سڑکوں پہ نعرے بازی کرتے ان گائیڈڈ ہوں، اگریسو ہو جائیں. ہم ان تمام پیرنٹس سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اپنے بچوں کو تنبیہ کریں کہ پڑھائی کی طرف آئیں. ان کا مستقبل، ہمارا مستقبل، ملک کا مستقبل انہی سے وابستہ ہے. انہی نوجوان نے آگے آنا ہے، انہوں نے آگے آ کے ملک کی قیادت سنبھال. میری تمام پیرنٹس سے، چاہے وہ پنجاب گروپ آف کالجز کے بچے ہیں، چاہے وہ دیگر اداروں کے بچے، سب سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو پڑھائی کی طرف لے کے آئیں. میرے ساتھی اس میں کچھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، پھر آپ سوال و جواب کا سلسلہ شروع کر سکتے ہیں.